पार्टी में इस वक्त काफ़ी चहल पहल थी। आज रेड स्टार नेशनल हॉर्स रेसिंग की इफ्तिताही तकरीब थी और कल से मुकाबले शुरू हो रहे थे। कल और परसों नुमाइशी मुकाबले हो रहे थे और जबकि तीसरे दिन बड़ी रेस थी। पार्टी में इस वक्त कई बाअसर और मुअज़्ज़ज़ शख्सियात मौजूद थी। मेयर की मेज़ पर मुझे अल्बर्टो, टॉड और क्लिफ्टन समेत कई बड़े बड़े बुकीज नजर आए जो मेयर के साथ खुशकपियों में मसरूफ थे। इसके अलावा पार्टी में और भी कई बुकीज, गैम्बलर्स और खेल के शुराका मौजूद थे। जेफरी डूम, जर्मी एवट और दीगर खेल के शुराका से जब मैंने मुसाफा किया तो वह रेस के मुतालिक गुफ्तगू कर रहे थे। मेरी तरह इन्हें भी अपने अपने घोड़ों की जीत का यकीन था। जर्मी क्लिंटन का कोई बदमज़ा सा किस्सा सुनाकर ज़बरदस्ती हंसाने की कोशिश कर रहा था और मैं जानता था कि वो उसकी शामत क्यों कर रहा है। जेफरी डूम ने मुझे मुखातिब करते हुए कहा, मुझे उम्मीद है इस सीज़न में तुमने काफ़ी तैयारी की होगी। मुझे लगा था कि इस बार तुम शायद रेस में शिरकत नहीं करोगे। इसके लहजे में छुपे तंज़ों को मैंने बखूबी पहचान लिया। मैंने इस वक्त भी रेस में शरीक होना नहीं छोड़ा था। मैं लगातार 2 सीज़न में चैंपियन रहा था। मेरा जवाब सुनकर बाकी सब मुस्कुराने लगे, लेकिन इन्हें लगा कि अब यहाँ का बहस का माहौल गर्म हो जाएगा। लेकिन मैं इस वक्त बहस के मूड में नहीं था। मैंने सबसे मदद करता हुआ एक अलग टेबल पर जा बैठा और पास से गुजरते वेटर की ट्रे में से एक ब्रांडी का गिलास उठाकर चुस्कियां लेने लगा। डांस फ्लोर पर कई जोड़ियां रक्स कर रही थी। एडी भी अपनी गर्लफ्रेंड डीटा के साथ कदम से कदम मिला रहा था। टॉड और अल्बर्टो भी गुफ्तगू जारी रखे हुए थे और इन्हें देखकर कोई नहीं कह सकता था कि अंदर ही अंदर एक दूसरे के हरीफ है। अल्बर्टो को अब तक मालूम नहीं था कि टॉड इसके खिलाफ जुआ खेलने वाला था। इसकी नज़र मुझ पर पड़ी तो वो टॉड से इजाज़त लेता हुआ मेरी तरफ आया। टॉड ने मुझे यकसर नज़रअंदाज कर और इसकी वजह अल्बर्टो की मौजूदगी थी। अल्बर्टो मेरी मेज़ पर आया और बैठते हुए बोला, मिस्टर रेमन, तुम जानते हो इस सीज़न के मेहमान खुसूसी मेयर होंगे। मैंने इन्हें बताया है कि इस बार यकीनन तुम जीतने वाले हो। मेरे मुंह से जेफरी का नाम निकलते निकलते रह गया। मैंने मुस्कुरा कर कहा, मुझे उम्मीद है ऐसा ही होगा। मुझे कैंड ने बताया कि आजकल तुम बहुत आवारागर्दी करने लगे हो। वो इस कैफ़े के बाहर एक पूरा घंटा खड़ा रहा था। अगर वो मेरा पीछे करने से बात ना आया तो अगली बार मुझे इससे सबक सिखाने के लिए कोई और इंतजाम करना पड़ेगा। मैंने मुंह बनाया, चलो मूड खराब मत करो और पार्टी का मजा लो, तुम्हारी शाम खुशगवार हो। इसने अपना गिलास हवा में लहराया। रेस शुरू होने में 1 घंटा बाकी था। मेरी हालत बेतरतीब हो रही थी। पिछले 2 दिन नुमाइशी मैचेस में जेफरी के घोड़े टॉप पर जा रहे थे। मेरे घोड़े की कारकर्दगी बुरी नहीं थी, अलबत्ता मेरे लिए नुमाइशी मैच की हार जीत ज़्यादा अहमियत नहीं रखती थी। नुमाइशी मैच में दौड़ने वाले मेरे घोड़े अच्छे तो थे मगर रोबेल जैसे नहीं थे। अगरचे नुमाइशी मैचेस में भी जुआ लगता था मगर ज़्यादातर जुआरियों की नज़र बड़ी रेस पर होती थी, जो एक तरह से बुकिंग और बैटिंग के लिए सबसे बड़ा मौका तस्वर किया जाता था। जेफरी के घोड़ों की बेहतरीन कारकर्दगी पर टॉड तशवीश में मुबतला हो गया मगर मैंने इसे यकीन दिलाया कि बड़ी रेस में वो किसी भी सूरत जीत नहीं पाएगा। दरअसल कल रात को मैंने जेफरी की हार का मुकम्मल बंदोबस्त कर लिया है। अगर किसी घोड़े के सुमों के कील ढीले कर दी जाए तो भागते दौरान वो घोड़ा इस रफ्तार से नहीं दौड़ पाएगा जितनी रफ्तार से दौड़ना चाहिए। रेड स्टार इंतजामिया ने खेल के सभी शुरका को उनके घोड़ों के लिए अलग अलग अस्तबल फराहम कर रखे थे और मुझे जेफरी के अस्तबल में चुपके से घुसने में ज़्यादा रुकावट पेश नहीं आई। आधी रात के बाद अस्तबल में लोगों की ज़्यादा आमदोरफ्त नहीं होती और ऊँगते हुए चौकीदारों की नज़रों से बच बचाकर मैं जेफरी के घोड़े क्रैकर तक पहुँचने में कामयाब हो गया। मुझे कुत्तों का खौफ ज़रूर था मगर इनसे निपटने के लिए मेरे पास बेहोशी की सुइयाँ मौजूद जो एक कुत्ते को सुबह तक बेहोश करने के लिए काफ़ी थी। क्रैकर एक तवाना थ्रोब्रीड था और मुझे जेफरी का इंतखाब को दिल ही दिल में दाद देना पड़ी। बिलाशुबा रोबेल की टक्कर का घोड़ा मालूम होता था। चूँकि मैं हमेशा घोड़े पालता आया हूँ लिहाजा मुझे पता चला कि एक घोड़े को खामोश कैसे रखा जा सकता था। लिहाजा इसने ज़्यादा शोर मचाने की कोशिश नहीं की। मैंने इसके सुमों के कील मुकम्मल नहीं खोले। अमूमन चेक करने पर देखने वाले को यही लगता था कि वो मुकम्मल फिट है, लेकिन जो ही घोड़ा दौड़ना शुरू करता है ये कील मजीद ढीले होते जाते हैं और खुले हुए कीलों के साथ घोड़े का दौड़ना और रेस जीतना मुमकिन नहीं था। इस ख्याल के पेश नज़र कि मुमकिन था क्रैकर जोकी या कोई निगरान इसके कीलों के ढीलेपन को महसूस कर लेता और इसे वापस दुरुस्त कर भी लेता तो तब भी मैंने एक दूसरा रास्ता भी सोच रखा था। क्रैकर इसके राइडिंग सैडल सेट में मैंने एक खुफिया सुई नस्ब कर दी थी जो कल की रेस में इसका जोकी इस्तेमाल करने वाला था। इस सुई में चंद मिलीमीटर का एक महलूल था जो मैंने इटली से मंगवाया था। वो महलूल जो ही घोड़े के जिस्म में उतरता जाता और रेस में 20 से 30 सेकंड घोड़े की हार के लिए बहुत होते। इस सुई को मैंने सैडल में इस तरह छुपाया था कि जोकी से देख ना सके और सिर्फ झटका लगने की सूरत में ही वो सुई घोड़े की पीठ में पेवस्त हो जाए। दौरान रेस जब घोड़ा दौड़ता है तो जॉकी के वजन के बायस झटके लगना लाजमी होता और महलूल क्रैकर पर असरअंदाज करते ही वो दीगर घोड़ों से बहुत पीछे रह जाता। इस महलूल की एक और खासियत ये भी थी कि 30 सेकंड के बाद इसका असर मुकम्मल ज़ायल हो जाता और बाद किसी मेडिकल रिपोर्ट में भी इसकी शिनाख्त मुमकिन नहीं हो सकती। दूसरे अल्फाज में क्रैकर की शिकस्त यकीनी थी। मैं जहाँ मुतमईन था वहीं मुझे ये भी डर था कि अगर मैंने ये आखिरी मौका भी गंवा दिया तो मेरा सड़क पर आ जाना तय था और इससे बेहतर था कि मैं खुदकुशी कर लेता। रेस के शुरू होने से पहले मैं घोड़ों के स्टॉल तक गया जहां घोड़े गेट से निकलकर रेस ट्रैक पर जाने के लिए तैयार थे। मैंने और एडी ने मिलकर पहले रोबेल को अच्छे तरीके से तैयार कर लिया था ताकि कहीं कोई हामी बाकी ना रह जाए।
ٹریک پر جانے سے پہلے میں نے ایڈی کو حوصلہ افزا کلمات کہے اور اسے پرسکون رہنے کی ہدایت دی. وہ ایک ذہین جوکی تھا اور مجھے پورا یقین تھا کہ وہ مجھے مایوس نہیں کرے گا. جواباً اپنا ہیلمٹ درست کرتے ہوئے اس نے مجھے بے فکر رہنے کے لیے کہا. اس دوران اس کی گرل فرینڈ ریٹا بھی اسے حوصلہ دیتی رہی. جاؤ اور چھا جاؤ. میں پھر واپس وی آئی پی اسٹینڈ میں آ گیا. پورا اسٹیڈیم ہزاروں مجمع سے بھرا ہوا تھا. ریس شروع ہونے سے ہفتہ قبل ہی ریس کے سارے ٹکٹ دھڑا دھڑ فروخت ہو گئے تھے. معزز شخصیات اور کھیل کے شرکاء کے لیے اسٹیڈیم میں الگ سے وی آئی پی اسٹینڈ بنائے گئے تھے جہاں وہ دوربینوں کی مدد سے کھیل سے لطف اندوز ہو سکتے تھے. میں اپنی مخصوص نشست پر جا بیٹھا. قریبی جیفری ڈوم اور کئی دوسرے لوگ بھی نظر آ رہے تھے جن میں سے اکثریت بکیوں اور جواریوں کی تھی. ٹاڈ اور البرٹو میگائی بھی وہیں تھے. آگے کی نشستوں پر میئر اور ان کی اہلیہ کے لیے خصوصی پروٹوکول کے ساتھ سجاوٹ کی گئی تھی. جلد ہی گھوڑے ٹریک پر موجود اپنے سٹارٹنگ گیٹوں تک پہنچ گئے. ریفری انہیں روایتی اصول و ضوابط سمجھا رہا تھا گویا انہیں وہ پتہ ہی نہ ہو. ریس میں حصہ لینے والے کل 12 گھوڑے تھے جن میں سے ایک میرا روبل بھی تھا. میں اپنے ہاتھ میں موجود دوربین سے سب جائزہ لے رہا تھا. کچھ ہی دیر میں کئی تقدیریں بدلنے والی تھی. پھر جیسے ہی وقت پورا ہوا سب جوکیز چوکس ہو گئے. میں نے ارد گرد دیکھا. اسٹینڈ میں موجود سب لوگوں کے چہروں پر اضطراب دکھائی دے رہا تھا. پھر ریفری نے ہوا میں فائر کیا اور گھوڑے دوڑنا شروع ہو گئے. یہ فلیٹ ریس تقریباً 1.5 میل کی تھی. تمام جوکیز اپنے اپنے گھوڑوں کو مہارت سے بگا رہے تھے. مجمع چلا چلا کر اپنے پسندیدہ گھوڑوں کا حوصلہ بڑھا رہا تھا. شور سے پورا اسٹیڈیم گونج رہا تھا. سب کے دل دک دک کر رہے تھے. ابھی گھوڑوں نے کچھ فرلانگ ہی طے کیے تھے کہ اچانک جیفری کا گھوڑا سست پڑنے لگا. دوربین میری آنکھوں سے چپکی ہوئی تھی اور یہ دیکھ کر میرا چہرہ کھل اٹھا کہ کریکر اب لنگڑانے لگا تھا. اس کے سموں کو کیل یقیناً مکمل طور پر کھل چکے تھے. کریکر کا سم زخمی ہو چکا تھا. جہاں تک میرا خیال تھا کہ سوئی نے بھی اپنا کمال دکھا دیا تھا اور کریکر دیگر گھوڑوں سے بہت پیچھے رہ گیا. میں نے دیکھا جیفری اور البرٹو کے چہروں پر زلزلے کے اثرات تھے. وہ جان چکے تھے کہ کھیل ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے اور ایک بڑا نقصان ان کا انتظار کر رہا ہے. جبکہ ٹاڈ کے چہرے پر مسکراہٹ نظر آ رہی تھی. اس نے چپکے سے مجھے آنکھ ماری اور میں نے سر ہلا دیا. باقی گھوڑے لگاتار دوڑ رہے تھے. روبل ان میں سب سے آگے تھا. کمان روبل کمان. مجھے اپنی خوشی پر قابو پانا مشکل ہو رہا تھا. فنش لائن چند فرلانگ کے فاصلے پر ہی رہ گئی تھی اور صرف کچھ سیکنڈز کا کھیل باقی بچا تھا. اپنے دل کی دھڑکن میں اس وقت واضح طور پر محسوس کر سکتا تھا. کمنٹیٹر نے صرف 1.5 فرلانگ فاصلہ رہ جانے کا اعلان کیا. پھر میرے چہرے پر چھائے فتح کے اثرات اس وقت بلیاں میٹ ہو گئے جب اچانک روبل نے جھٹکا کھایا اور ایڈی سمیت منہ کے بال ٹریک پر جا گرا. ایڈی دور تک گھسٹتا چلا گیا جبکہ روبل گرنے کے بعد واپس کھڑا ہونے کی کوشش کر رہا تھا. اس دوران کئی گھوڑے روبل سے آگے نکل گئے. یہ سب یوں اچانک ہوا کہ سب دنگ رہ گئے. مجمع چلا رہا تھا مگر میرے کانوں سمیت پورا جسم گویا سن ہو کر رہ گیا تھا. جرمی ایورٹ کے گھوڑے نے جب سب سے پہلے فنش لائن کراس کی تو اسٹینڈ میں موجود جرمی کلنٹن خوشی سے چلانے لگا. اس کے پیچھے دوسرے نمبر پر والش کے گھوڑے نے لائن عبور کی. اسٹینڈ میں موجود سب لوگوں کے چہروں پر الگ الگ کے رنگ آ رہے تھے. کچھ لوگ خوشی سے چل رہے تھے جبکہ مجھ سمیت کچھ کے چہروں پر موردنی چاہیے تھی. میں اپنے فتح کے اتنے نزدیک آ کر ایک بار تو پھر ہار چکا تھا. بازی پلٹنے میں صرف چند سیکنڈ رہ گئے تھے. میں نے ٹاڈ سلواڈور کی طرف دیکھا. وہ مسکرا رہا تھا. وعدے کے مطابق ٹاڈ نے مجھے البرٹو میگائی کے قرض چکانے کے لیے رقم مہیا کر دی. میں ریس نہیں جیت پایا مگر یہ بھی غنیمت تھا کہ البرٹو کے قرض سے میری جان چھوٹ گئی تھی. البرٹو کو اس سیزن میں شدید نقصان ہوا تھا. وہ تقریباً پاگل ہو چکا تھا. جب اس نے مجھ سے قرض کی واپسی یا جائیداد کا مطالبہ کیا تو میں نے اسے ٹاڈ کے دیے ہوئے پیسے لوٹا دیے. اسے بالکل بھی امید نہیں تھی کہ میں ریس ہارنے کے باوجود اس کا قرض لوٹانے میں کامیاب ہو جاؤں گا. وہ یہی سوچ رہا تھا کہ اب وہ یقیناً میری جائیداد پر قبضہ کر لے گا مگر اسے یہ دیکھ کر سخت مایوسی ہوئی کہ میں نے اسے پیسے لوٹا دیے. وہ چلایا, والٹر تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا اور جو دھوکہ تم نے میرے ساتھ کیا اس کی سزا تمہارے ساتھ جیفری کو بھی بھگتنی پڑی ہے. میری بات سن کر اس کا رنگ فاق ہو گیا. وہ جانتا تھا کہ اس کے پاس اس بات کا کوئی جواب موجود نہیں لہٰذا اس نے قرض کی رقم واپس مل جانے کو ہی غنیمت جانا اور میں نے بظاہر سکھ کا سانس لیا. دوسری طرف جب میں نے ٹاڈ کا شکریہ ادا کیا تو اس نے کہا تم نے بہترین کام کیا مسٹر ریمن. مجھے افسوس ہے کہ روبل پرائز نہیں جیت سکا. اگر وہ اس دن ٹریک پر گرنا پڑتا تو اس کی جیت یقینی تھی. میں اب تک اس صدمے میں ہوں. میں سمجھ سکتا ہوں لیکن مجھے اب تک سمجھ نہیں ہے کہ وہ اچانک سے گرا کس طرح. مجھے نہیں لگتا کہ وہ کوئی حادثہ تھا. میں نے ٹٹولے ہوئے نظروں سے اسے دیکھا. کافی دنوں سے میرے ذہن میں کھٹک رہا تھا. اس بات کو میں آخرکار زبان پر لے ہی آیا. وہ کچھ طرح خاموش رہا. دیکھو والٹر یہ ہونا ہی تھا بالکل اس طرح جیسا کہ کریکر کے سمو کے کیل ڈھیلے ہونا کوئی حادثہ نہیں. اس نے کہا تو مجھے حیرت کا جھٹکا لگا. میرا صبح درست تھا اور میں ٹھنڈی سانس لے کر رہ گیا. یعنی یہ تم نے کروایا. میں نے جیفری ڈوم کی ہار کے علاوہ تمہاری ہار پر بھی پیسہ لگایا تھا. جیفری کو شکست دینے میں تم نے میری مدد کی جبکہ روبل کو ہرانے کے لیے مجھے ایک لڑکی کا ہنسایا. روبل کو ہرانے کے لیے مجھے ایک لڑکی کا سہارا لینا پڑا. ریٹا بہت اچھی لڑکی ہے. اس نے بالکل وہی کیا جو میں نے سمجھایا. ایڈی کو اپنے ساتھ ملا لینا اس کے لیے زیادہ مشکل ثابت نہیں ہوا. وہ ایک حقیقی سی رقم کے لیے روبل کو ٹریک پر گرانے کے لیے تیار ہو گیا. بہرحال
दिन के आखिर में बिल्कुल वही हुआ जो मैंने चाहा। जर्मी के घोड़े की जीत पर मैंने क्लिंटन से सौदा तय किया और मैं हर तरफ से फायदे में रहा हूँ। इसके बदले तुम्हारे कर्ज की छोटी सी रकम अदा करना मेरे लिए मामूली बात है। ये सब सुनकर मैं बस मुस्कुरा कर रह गया। एडी को तो मैं देख लूंगा, लेकिन मुझे मानना पड़ेगा कि तुमने गजब का दिमाग पाया है। मिस्टर रेमन, इन बातों को छोड़ो। तुम जानते हो कि ये मेरा कारोबार है और कारोबार में सब कुछ चलता है। मेरा यकीन करो, मैं तुम्हें तहे दिल से ये कहना चाहता हूँ कि अगले सीजन के लिए मेरी नेक ख्वाहिशात तुम्हारे साथ हैं।